अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे दुरूद शरीफ पढ़ने की ना बचपन से तौफीक दी हुई है। मेरी वालदा अल्लाह ताला उनकी माफ़ फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और मेरी नेकियों का सवाब उनको पहुँचाए। उन्होंने हमें दुरूद शरीफ पे नेकी की तरफ बड़ा ही राग़ब किया हुआ था। स्टार्ट में मैं दुरूद खिज़री बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ती थी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस विद के बदौलत अल्लाह ताला की ज़ात के उसके करम से उसकी इताअत से अल्लाह ताला ने मुझे बहुत बार अपने दर पे हाज़िरी की, सादत नसीब की। मैं उसका जितना भी करम उसके करम का जितना भी मैं शुक्र अदा करूँ उतना ही कम है। अल्लाह ताला ने मुझे शादी से पहले हाजी की तौफ़ीक दी, उसके बाद दी। तो मैं स्टार्ट में दूध खिज़री कसरत से पढ़ती थी। तो अल्लाह तबारक व तआला पाक कलाम पढ़ने की बदौलत, दुरूद पाक की बदौलत अल्लाह ताला ना एक गुदास सा पैदा कर देता है। तो बचपन ही से ही, छोटी उम्र से ही जब मैं दुआ माँगती थी, हमारे क़ारी साहब ने हमें दुआ माँगना सिखाई, तो बड़ा गुदास पैदा हो जाता है और मेरी आँखों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र के पास से आपकी ना सुनने से ना आँसू रवां हो जाते थे। तो बहुत इज़्ज़त, बहुत वक़ार मिला और अक्सर लोग मुझे और चेहरे पे एक नूर आ जाता है, जिसका आपको खुद भी एहसास नहीं होता। थर्ड पर्सन आपको एहसास दिलाता है और आपसे पूछता है, आप क्या लगाते हो, आप क्या पढ़ते हो? तो ये सब दुरूद शरीफ की बरकत है। उसके बाद मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने इत्तेफ़ाक की सादत नसीब की। तो वहाँ से फिर मैंने वो जो हमारे साथ बैठी हुई थी आंटी, उन्होंने उनकी रेफ़रेंस से उन्होंने बताया, उनके बसमे मुबारक हैं। फिर मैंने ज़्यादा कसरत की, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। उन्होंने कहा कि आप ये खुद भी पढ़ें, दूसरों से पढ़वा के हमें दें। तो उसकी तरफ मैं लगी, लेकिन उसके बावजूद भी मेरी कोशिश होती है कि मेरी वालदा साहब ने जो मुझे दुरूद शरीफ की किताबें दी हुई हैं, उसमें छोटे बड़े जितने भी दुरूद पाक हैं ना, मैं उनको भी पढूँ, उससे ही फैज़ याब हासिल हासिल करूँ, फैज़ हासिल करूँ। तो इसके साथ जब माशाल्लाह ये जो आपका 1 करोड़ की नीयत का है ना, ये अब मुझे इसका नहीं था इल्म। अल्लाह ताला जिन्होंने मुझे इस तरफ लगाया, ये मेरी हमशीरा ने मुझे फ़ोन करके कहा कि इस तरह आप ये करो, तो लज़्ज़त देखो फिर और ही एक हो जाता है। तो जब से मैंने आपका स्टार्ट किया, तो यकीन करें मुझे ऐसे लगता है जैसे बहुत ज़रूरी है कि मेरा काम है, कोई मेहमान आ जाएँ या कहीं जाना पड़ जाए, या जब मैं बहुत बिज़ी हूँ, मसरूफ़ को माशाल्लाह जॉइंट फैमिली है, तो मसरूफ़ हूँ, मैं ना पढ़ सकूँ, तो तशनगी तशनगी का एहसास रहता है। फिर मेरी कोशिश होती है कि मैं जल्दी-जल्दी अल्हम्दुलिल्लाह मैं पढ़ूँ और अल्लाह ताला मुझे तौफ़ीक दे और मैं सेंड करूँ। ये अजीब तरह फिर कहती है, अल्लाह मेरी ज़िंदगी में बरकत डाल दे, मेरे दुरूद शरीफ में बरकत डाल दे। तो मैंने ये देखा है कि जब से मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया, मेरे दिल में पहले भी बहुत गुदास था। सब मुझे कहते थे कि आप रोते हुए दुआ माँग लेती हो, हमें तो गुदास पैदा नहीं होता, नात पढ़ते हुए। मैं बड़ी एहतियात करती थी। लेकिन उसके बाद ये मैंने आपको 2-3 में आके बहुत से वाक़ये में तो बड़ा आजिज़ सा बंदा हूँ, बड़ा ख़ताकार सा बंदा हूँ, मेरे में कोई खूबी नहीं है। लेकिन जब से मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से पढ़ती थी, लेकिन अब एक स्ट्रगल है, एक टारगेट है, एक गोल है कि मैंने इसे अचीव करना है। तो कोशिश होती है, लेकिन अल्लाह ताला जिसको जितना चाहे, जितनी वो तौफ़ीक दे। तो एक बात मैं ये शेयर करना चाहती हूँ कि मैंने 1-2 बार ये नोट किया कि मैं किसी महफ़िल मिलाद में या किसी मजलिस में गई हूँ, तो एकदम सब लोग खड़े हो गए, जैसे अल्लाह माफ़ करे, मैं बहुत बड़ा कोई इंसान आता है तो उसकी इज़्ज़त के लोग खड़े हो जाते हैं। मैं बहुत घबरा गई, या अल्लाह मुझे मेरे नफ्स की शर से बचाना मेरे परवरदिगार आलम। तो मैं ये समझती हूँ सिर्फ़ और सिर्फ़ दुरूद पाक की बदौलत ऐसा होता है। अक्सर मेरे साथ ऐसा है, लोग बहुत रिगार्ड करते हैं, बहुत इज़्ज़त करते हैं, जगह देते हैं और ऐसे जैसे पता नहीं क्या है। मुझे बड़ा खौफ़ आने लग जाता है बस का, या अल्लाह मुझे नफ़्स के शर से बचाना मेरे परवरदिगार आलम, मुझे नफ़्स के शर से बचाना। इसी तरह एक और मैं छोटा-सा वाक़या, आपके वाक़ये तो बहुत हैं। मैंने इस तरह सुनती रहती हूँ अल्लाह के नेक बंदों के वाक़यात। तो अब मेरा बेटा जुम्मा पढ़ने गया हुआ था, तो मैंने कहा मैं जल्दी से शेयर कर लूँ, बच्चे घर में हो तो फिर भी वो ना बंदा आपको नहीं बता सकता। तो शेख अलाउद्दीन साहब का मैंने क्यू टीवी पे सुना था कि अल्लाह तबारक व तआला की ये रहमत है कि जब आप सजदे में भी जाते ही हो, तो अल्लाह तबारक व तआला फ़रिश्तों को हुक्म देके मेरा बंदा सजदे में गया है, उसके सुबहान रब्बिय अला से पहले ही इस पे रहमत के छाँव कर दो। तो इसी तरह ही जब बंदा दुरूद पाक पढ़ता है, तो रहमतुल आलमीन भी उसको कुछ ना कुछ अता करते हैं। तो मेरे ज़हन में ऐसे ही आ गया, तो अच्छा, तो मुझे क्या आता, वैसे ही बंदा है ना, शैतान भी बंदे को करता है। तो बड़ा मैं इस चीज़ पे ना फ़ोकस मैंने कहा।
تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت سے میرے پاس اللہ تبارک و تبارک کا ریاض الجنہ کا ٹکڑا میرے الحمدللہ مجھے عطیہ ہوا، ماشاءاللہ وہ میں نے اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد منہ مبارک الحمدللہ میرے گھر میں کسی کے ریفرنس سے آیا، تو میں جب محفل میلاد کرائی تو اس میں ماشاءاللہ الحمدللہ منہ میں مبارک۔ پھر وہ مجھے کسی نے کہا کہ ہم دروشی پڑھتے ہیں تو ہماری ہر روٹی پہ اللہ اور محمد لکھا جاتا ہے، تو میں نے کبھی اپنی روٹی کو غور سے نہیں دیکھا ہی نہیں تھا۔ تو ایک دن میں نے روٹی پکائی تو واقعی میری روٹی پہ لگا ہوا لکھا ہوا ہے، تو پھر میں نے اپنے میاں صاحب کو دکھایا تو وہ کہتے ہیں ہاں محمد لکھا ہوا ہے۔ اب اس دن کے بعد میں دیکھتی نہیں ہوں روٹی کی طرف، کہیں اللہ نہ کرے میرے نفس میں کوئی، کہتے ہیں نا نفس کے شر سے بچنا چاہیے، کوئی ایسے ہی نہ آ جائے۔ میں تو عاجز سا بندہ ہوں، میں تو بہت ہی خطا کار بندہ ہوں۔ تو اس کے علاوہ ایک اور واقعہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس سے بندہ بڑا بہادر بن جاتا ہے، بندہ کسی سے ڈرتا نہیں ہے۔ یہ درود پاک ہمارا یہ کہتے ہیں نا شیلٹر ہے۔ میں اپنے بچے کو نا اکیڈمی چھوڑنے جا رہی تھی، تو شام کا وقت تھا، تو میں جا رہی تھی، تو میں اپنے بیٹے کو بھی کہا ہوا بیٹا جانے، میرا بیٹا ماشاء اللہ سسٹم میں تو 5th کی یہ بات ہے، تو مجھے میرے خیال ہے میں نے سپٹمبر سے آپ کا جوائن کیا ہوا ہے۔ تو دروشری میں پڑھتے ہوئے جا رہی تھی، تو ایک نا کنسٹرکشن ہو رہی تھی گھر کے آگے نا، تو وہاں بہت سی وہ گدھا گاڑیاں کھڑی تھیں، ان کے اوپر نا اینٹیں وغیرہ تھیں۔ تو ایسے میں دروشی پڑھ رہی تھی، تو ایسے جیسے انسان کو جو محسوس ہو جاتا ہے، ایسے میں نے نظر اٹھا کے ادھر دیکھا، تو مجھے ایسے لگا جیسے وہ جو مزدور ہیں ان میں شیطانی ٹائپ نا ان کی نظریں ہیں۔ خیر میں دروشی پڑھتی رہی، اور میں پاس سے جب گزری نا، تو انہوں نے فوراً جو وہ گدھا گاڑی تھی نا، اس کو گدھے اپنے کو نا ایسے گدھا گاڑی کو پتہ نہیں کیا کیا، تو گدھا ان کا بالکل فضا میں معلق ہو کے نا وہ جیسے گدھا بولتا ہے نا بولنا شروع کر دیا۔ باخدا نہ میرے پہ کچھ اثر ہوا، افیکٹ ہوا، نہ میرے بیٹے پہ، ہم بالکل کول مائنڈ کچھ نہیں ہمیں پتہ محسوس ہوا، آرام سے ہم وہاں سے گزر گئے۔ حالانکہ ہم سے کافی فاصلے پہ کچھ خواتین اور مرد بھی آ رہے تھے، انہوں نے بڑی چیخیں ماری، جیسے وہ بندہ ڈر جاتا ہے، لیکن الحمدللہ ہم نے کچھ فیل بھی نہیں ہوا۔ اس کے باوجود ان کا آپس میں ان کو جھڑکیاں وغیرہ دینے لگے، تم نے یہ کیا نہیں، لیکن ہمیں بالکل فیل نہیں ہوا کہ اس نے ہمارے ساتھ یہ شرارت کرنے کا۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ جو مزدور وہاں کھڑے تھے کہ ہم ایسے کریں گے تو یہ ڈر کے ماں بیٹا بھاڑیں گے یا چیخیں ماریں گے، دروش کی برکت سے کچھ بھی نہیں ہوا۔ حالانکہ گھر میں اگر کچھ ایسا واقعہ ہو جائے تو ایسے بندہ ڈر جاتا ہے، کوئی منہ سے آواز نکل جاتی ہے، لیکن الحمدللہ ہم ماں بیٹا کا کچھ بھی محسوس نہیں ہوا، نہ ہمیں کوئی اللہ رحم کرے کوئی چوٹ لگی، نہ ہی ہم نے کوئی ڈر ہوا۔ تو اس سے میں نا اپنے آپ میں فیل کرتی ہوں میں بہت بہادر ہو گئی ہوئی ہوں، اور میں نوٹ کرتی ہوں اگر کوئی مجھ سے کوئی کہتا بھی ہے نا کچھ، اگر کوئی میرے خلاف کرتا ہے نا، تو میں اللہ تعالیٰ کے حضور کا یا رب کائنات تو بہتر جاننے والا ہے، تو خود ہی معاملے میں تیرے حوالے کیا سب کچھ۔ تو میں دیکھتی ہوں کچھ عرصے بعد وہی معاملہ جو ہوتے ہیں نا وہ نکھر کے سامنے آ جاتے ہیں کہ یہ کیا بات ہے۔ دوسرا ایک اور جو بات میں نے فیل کیا دروشری کی برکت سے، وہ یہ ہے کہ کسی کے لیے کچھ کرنے کا جذبہ پیدا ہو گیا ہے، لیکن اس میں اپنا نام نہ آئے، کسی تھرڈ پرسن کا نام لے کے نیکی خود کرو لیکن اپنا ذکر نہ کرو۔ تو کافی باتیں ہیں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے اس کے لیے، تو پوری کتاب چاہیے، میں آپ کو کیا کیا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ آپ کو اجر خیر اور کثیر عطا فرمائے۔ آپ نے بہت ہی اچھا کام، آپ نے یہ جو آپ نے ذمہ لیا ہوا ہے نا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس کی برکات سے فیض ہے۔ دروشی تو فیض ہی فیض ہے، فیض ہی فیض ہے، برکتیں ہی برکتیں ہیں، عنایتیں ہی عنایتیں ہیں۔ اور جو بھی بندے اس میں اللہ تعالیٰ نے جن کو توفیق دی، تو اللہ نے مجھے بھی توفیق دی، تو میری ماں کی دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کا جنت الفردوس میں اللہ ترین مقام عطا فرمائے سب کی ماؤں کا، میری ماں سمیت۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے بھی میں کروں گی، تو اللہ دعا میں یاد رکھیے گا۔ کوئی غلطی کوئی گستاخی بات کرنے میں بعض کا بندہ سے ہو جاتا ہے، سلپ آف ٹنگ ہو جاتی ہے، تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔